अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। चलिए आज के किस्से की तरफ बढ़ते हैं। आज के किस्से पर तो मेरे सारे किस्से कुर्बान हैं, इसलिए पूरा सुनना जरूर। किस्सा यह है कि एक दिन असर की नमाज के बाद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ तशरीफ फरमा थे, यानी बैठे थे, कि अचानक एक बूढ़ा बिल्कुल आधे अधूरे कपड़े पहना हुआ, बोसीदा मैले कुचले कपड़े पहना हुआ, कमजोरी की हालत में वहां पर दाखिल हुआ। उसको देखकर ऐसा लग रहा था, उसके आसार बता रहे थे कि वो भूख की हालत में काफी लंबा रास्ता तय करके आया हुआ है। उसने आते ही अर्ज किया कि ए अल्लाह के रसूल, मैं एक परेशान हाल इंसान हूं, आप मुझे इस भूख से, इस नंगेपन से, इस मुसीबत से, इस मुश्किलात से नजात दिलाइए, इससे मुझे बाहर निकालिए। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए खुदा के बंदे, इस वक्त मेरे पास तो कुछ नहीं है, मगर मैं तुझे एक ऐसे शख्स की तरफ रहनुमाई करता हूं, यानी एक ऐसे शख्स की तरफ तुझे भेजता हूं जो तेरी सारी हाजतों को पूरा कर देगा। उसके बाद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाब बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु को हुक्म दिया कि इस बूढ़े को दर फातिमा पर लेकर जाओ। जब वो बूढ़ा हजरत अली और हजरत फातिमा के घर पर पहुंचा, उनके दर पर पहुंचा, तो उसने कुछ इस तरह सलाम किया कि अस्सलामु अलैकुम या अहले बैत नबुव्वा, ऐ खानदान नबूवत, आप पर सलाम हो। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने सलाम का जवाब दिया और पूछा कि तुम कौन हो? उस बूढ़े शख्स ने जवाब दिया कि मैं एक मर्द अरब हूं, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ था, उनसे मदद का तकाजा किया था, उन्होंने मुझे आपके दर पर भेज दिया है। हालांकि हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा और हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, यानी खानदान नबूवत के घर में सबसे मुबारक घराने में वो आज तीसरा दिन था जो भूख की हालत में गुजरा था, और ये बात सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मालूम थी। जब बिन्ते रसूल यानी हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने घर में कोई चीज को ना पाया, तो आपके जमीर ने, आपके दिल ने गवारा नहीं किया कि कोई दरे अहले बैत से कोई मिस्कीन, कोई मजबूर, कोई गरीब, कोई साइल वापस लौट जाए। तो आपने अपने चहीते बेटे हजरत हसन हुसैन जिस जानवर की खाल के ऊपर सोते थे, वो आपने उस मर्द अरब को दे दिया और फरमाया कि खुदावंद आलम तुझे आसूदगी अता फरमाए, यानी तेरी हाजतों को पूरा फरमाए। खाल हाथ में लेकर उस बूढ़े मोहताज ने कहा कि ए बिन्ते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं भूख से बेहाल हूं और आप मुझे ये खाल अता कर रही हैं, मैं इसका क्या करूंगा? जैसे ही जनाब फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने यह सुना, तो फौरन अपना कीमती हार, जिसे अब्दुल मुत्तलिब की साहिबजादी ने आपको हदिये में दिया था, उस मोहताज को, उस साइल को अता कर दिया। वो बूढ़ा हार लेकर मस्जिद में आता है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वैसे ही सहाबा के बीच में बैठे हुए हैं, तशरीफ फरमा है। आते ही उसने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी बेटी ने मुझे यह हार अता किया है और फरमाया है कि मैं इसे बेच दूं, मुमकिन है कि खुदावंद करीम तुम्हारी सारी जरूरतों को इसमें पूरा कर दे और तुम्हें उसत अता फरमाए। जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस साइल के हाथ में वो हार देखा, तो ज़ारो कतार रोने लगे और फरमाया कि क्यों ना अल्लाह तुझे उसत अता करे और तुझे राहत ना पहुंचाए, क्योंकि अव्वल से लेके आखिर तक दुनिया की सारी औरतों में सबसे अफजल और सबसे बेहतरीन खातून ने तुझे अपना हार अता किया है, अपना हार तुझे हदिया दिया है। वहां पर सहाबा की मजलिस में एक सहाबी हजरत अम्मार इब्न यासिर रजी अल्लाह तआला अन्हु भी बैठे हुए थे, तशरीफ फरमा थे। आपने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि ए अल्लाह के रसूल, क्या आप इजाजत देते हैं मैं इस हार को खरीद लूं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन फरमाया कि जो इस हार को खरीदेगा, अल्लाह ताला उसे जहन्नम से दूर रखेगा। हजरत अम्मार इब्न यासिर रज़ी अल्लाह तआला खुश हो गए और उस साइल, उस मर्द अरब से फरमाया, इस हार को तुम मुझे कितने में बेचोगे? तो साइल ने कहा कि मैं उतनी कीमत में बेचूंगा कि खाना खाकर मैं सैर हो सकूं।
اور پانی پینے کے لیے ایک مشکیزہ ایک تھیلی خرید سکوں اور کچھ دینار جس سے میں گھر واپس جا سکوں۔ حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں تجھے 200 درہم دیتا ہوں، اس ہار کو 200 درہم میں خریدتا ہوں اور میں تجھے بھرپور روٹی اور گوشت بھی دوں گا تاکہ تو سیر ہو کر کھا سکے، اور اوڑھنے کے لیے تجھے میں چادر بھی دوں گا اور اپنے اونٹ سے تجھے میں گھر تک بھی پہنچاؤں گا۔ حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جنگ خیبر کے مال غنیمت میں سے جو کچھ بچا تھا اس بوڑھے سائل کو آپ گھر لے گئے اور جو کچھ وعدہ کیا تھا سب کچھ وقف کر دیا، اس کو دے دیا۔ وہ مرد عرب، وہ بوڑھا سائل دوبارہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تجھے لباس مل گیا؟ کیا تو نے کھانا کھا کر سیر ہو گیا؟ اس سائل نے کہا، ہاں یا رسول اللہ، میں بے نیاز ہو گیا، میں سیر بھی ہو گیا اور مجھے سب کچھ مل گیا۔ حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ قیمتی اور برکت والا ہار ایک یمنی چادر میں لپیٹ کر ایک سہم نامی غلام کو لے کر حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فرمایا کہ اللہ کے رسول، یہ ہار اور یہ غلام آپ کو ہدیہ ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ہار اور غلام اپنی چہیتی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں بھیج دی۔ بنت رسول حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ ہار کو لیا اور اس غلام سے کہا کہ جاؤ تم آزاد ہو۔ وہ غلام نے سب یہ ماجرا دیکھا تو ہنسنے لگا، تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس غلام سے ہنسنے کی وجہ پوچھی تو وہ غلام کہنے لگا کہ میں اس ہار کی برکتوں پر ہنس رہا ہوں کہ اس ایک ہار نے ایک بھوکے کو سیر کرا دیا، اس کا پیٹ بھر دیا، ایک فقیر کو بے نیاز کر دیا، ایک ننگے ایک برینا کو لباس عطا کر دیا اور ایک غلام کو آزاد بھی کر دیا، اور یہ ہار دوبارہ اپنے مالک کے پاس لوٹ بھی گیا۔ کیا کہنے اس ہار کے برکت کے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا مبارک ہار ہے، کیا مبارک گھرانہ ہے۔ میرے بھائیوں، بہنوں اور دوستوں، ہماری جانیں، ہمارے ماں باپ، ہمارا خاندان، ہمارا سب کچھ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور اہل بیت پر قربان ہو۔ اللہ تبارک و تعالی ان کی قدموں کی دھول کی برکت سے ہماری دنیا اور آخرت کو بس بنا دے، ہم یہی دعا کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔